बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपकी होस्ट सिद्रा रज़ाक आज एक नए सेगमेंट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हमारे साथ मौजूद हैं ड्राइवर मिस्कीन। इनसे हम जानते हैं इनकी ज़िंदगी के बारे में। इन्होंने अपनी पास्ट की लाइफ तो बड़ी हशाश बशाश गुजारी, लेकिन कुछ ऐसे हालात आए इन पर कि इनको रोड पे गुजर बसर करना पड़ता है। हमारी तरह ही कुछ अर्सा पहले ये हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजारते थे, तो इनके ऊपर कुछ ऐसे हालात आए और कुछ ऐसी आजमाइशें आई कि जिनकी वजह से ये इन हालात से गुजर रहे हैं। तो आइए हम इनसे बातचीत करते हैं और जानते हैं कि क्या हुआ इनके साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे अंकल, ठीक है आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक हूँ। जी अंकल, आप अपनी लाइफ के बारे में बताएं कि पहले आप क्या करते थे? मैं शुरू से ड्राइवरिंग करता हूँ जी। मैं शुरू से प्राइवेट गाड़ियाँ चलाता था। जनरल साहब की गाड़ी चलाई है, मेजर की चलाई है। तो उसके बाद वो फौत हो गए, तो उनकी डेथ के बाद मैंने अपनी गाड़ी ख़रीद ली मेहनत से। ये नहीं है कि किसी से पैसे मैंने लिए हैं, अपनी मेहनत करके पहले छोटी सी गाड़ी खरीदी और वो फ़र्क किया, अब ये गाड़ी खरीद ली। अभी मेरा एक्सीडेंट का हादसा हो गया जिसमें मेरी टांगें हाथ सब कमर माजूर हो चुका हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह बस अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक मुझे मेहनत का खिलाए और मेहनत का खाता रहूँ, मेहनत करता रहूँ। अंकल, आपका एक्सीडेंट कब हुआ और आपकी अपनी गाड़ी पे हुआ या फिर वो जहाँ पे पहले आप ड्यूटी करते थे वहाँ पे हुआ है? नहीं, पहले तो वैसे ही ऑपरेशन हो गया था, मेरी हड्डी बढ़ गई थी तो वो ठीक हो गया था। उसके बाद मेरी अपनी गाड़ी जब मैंने खरीदी है, इस गाड़ी में मेरा एक्सीडेंट हो गया था। जिससे एक्सीडेंट हुआ गलती सब उसकी थी, मेरी कोई गलती नहीं थी। अल्लाह का शुक्र है, उसको मैंने फी सबिल्लाह जात में मैंने छोड़ दिया। उसके बाद मेरा इलाज भी हो गया और इलाज के बाद 1 साल गुजर चुके हैं जिसमें मेरी प्लेटें पड़ी हुई हैं, गुफियाँ पड़ी हुई हैं, तो हाथ भी माजूर हो चुके हैं। लेकिन दुआ करता हूँ अल्लाह पाक मुझे मेहनत का खिलाए और अपने हाथों का मेहनत का खाऊँ। अंकल, हमने देखा कि आप बड़ी मुश्किल से ड्राइव करते हैं ना, तो जैसा कि आपने बताया कि आपका एक्सीडेंट हुआ और काफ़ी आपको जानी नुकसान हुआ है उसकी वजह से, तो आप ये बताएं कि अब भी आपको तकलीफ़ महसूस होती है उस तरह से? जी बाजी, मुझे महसूस होती है, तकलीफ़ बिल्कुल महसूस होती है, लेकिन मैं यही दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक मुझे मेहनत का खिलाए, ये मेरी बाकी ज़िंदगी के ऐसा एक खुशी और हंसते खेलते गुजर जाए। लेकिन मेरे पास इतना कुछ नहीं है कि मैं अपनी गाड़ी बना सकूँ या अपना कुछ और चीज़ ऐसी अफोर्ड कर सकूँ। जो मेहनत करता हूँ थोड़ा बहुत दवाइयों पे खर्च हो जाता है, कुछ घर का अल्लाह का एहसान है, अल्हम्दुलिल्लाह गुजारा चलता है। आप किस चीज़ की मेडिसिन यूज़ कर रहे हैं आप? मैं तो कभी CMS से ले आता हूँ, तो कभी इधर बाज़ार से ही ख़रीद लेता हूँ। दर्द की और पठों के जोड़ों की दर्द की है, इन्फेक्शन की है, ये सब मैं इस्तेमाल करता हूँ। तकरीबन 300-400 रुपये रोज़ का खर्च पड़ जाता है। अंकल, जैसा कि आप बेसिकली यहाँ के नहीं है ना, आपने बताया कि आप गांव से आते हैं, तो आपका यहाँ पे कैसे गुजर बसर होता है, कैसे आप गुजारा करते हैं? जब भी मैं इधर रहता हूँ जी, मैं अपनी गाड़ी में रहता हूँ, रात को गाड़ी में सो जाता हूँ, होटल पे खाना खा लेता हूँ। तो बस सुबह जब उठता हूँ अपने अल्लाह को याद करके नमाज़ पढ़ के अपनी गाड़ी पे शुरू हो जाता हूँ, अपनी मेहनत करता रहता हूँ। तो गुजारा चलता है, अल्लाह करता है, हो जाता है गुजारा। कितने अरसे के बाद आप घर जाते हैं? मैं कभी हफ्ते के बाद भी चला जाता हूँ, कभी 2 दिन के बाद जाता हूँ, कभी हर रोज़ अभी चला जाता हूँ। लेकिन अभी मेरा इरादा है कि मैं इंशाल्लाह पक्का अपने घर में रात को जाऊँगा। अच्छा, तो अंकल आपके बच्चे कितने हैं और क्या क्या करते हैं? मेरे बच्चे 2 हैं जी। एक तो प्राइवेट गाड़ी चलाता है, लेकिन वही बाल बच्चेदार है, अपना अखराजात अफोर्ड नहीं कर सकता। और एक फ़ौज में है, उसके ज़रिए मेरा इलाज भी थोड़ा आसानी से हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक उसको इज़्ज़त भी दे और बरकत दे। उसके भी बच्चे हैं, अगर तनख्वाह भी इतनी है, महंगाई है, इस महंगाई के दौर में वो भी गुजारा बड़ी मुश्किलातों से करते हैं। इसलिए मैं उनसे पैसे नहीं मांगता और नहीं मैं उनसे मदद मांगता हूँ। मैं कहता हूँ अल्लाह पाक अपने मेहनत का मुझे खिलाए। तो अंकल, आपका जैसा कि ये खर्च वगैरह आपने कहा कि आपका दिन का भी मेडिसिन का खर्चा वगैरह आता है सारा कुछ, तो घर पे आप कितना दे देते हैं मंथली? बस अल्हम्दुलिल्लाह कभी 100 देता हूँ, कभी 200 देता हूँ, कभी 50 दे देता हूँ। जैसे जैसे कोई बचता है, कभी 400 भी दे देता हूँ। अगर नहीं बचता घर से उठा के जो बचता है वो भी ले आता हूँ, गाड़ी पे लगा देता हूँ। वह गुजारा अल्लाह पाक करता है, बड़ी मुश्किल से गुजारा हो जाता है। तो दुआ करें सब मिल के कि अल्लाह पाक मेहनत का खिलाए मुझे। अंकल, घर वालों के मेडिसिन का खर्चा वगैरह कैसे पूरा होता है या खाने पीने का? अल्लाह का शुक्र है जी, मैं इसी गाड़ी से मेहनत करता हूँ। बस गाड़ी से मेहनत करके कभी इधर उधर से कोई ना कोई मतलब दे देता है, दिल जला देता है कि भाई चलो ये 400-500 मेरी तरफ से रख लें, तो उसका मैं अफोर्ड कर सकता हूँ। सब कुछ अल्लाह करता है, आहिस्ता आहिस्ता हो जाएगा, अल्लाह करेगा। अब मैं ठीक हूँ इंशाल्लाह, बेहतर होता रहता है। जैसे जैसे बेहतर होगा तो अल्लाह पाक बेहतरी करेगा।
تو انکل گھر والے جو ہیں آپ کی فیملی والے جو ہیں بلکہ آپ کے بھائی اور کچھ اور جو رشتہ دار ہیں وہ آپ کو سپورٹ کرتے ہیں؟ نہیں جی، میں کسی سے کوئی کسی قسم کی سپورٹ کرنے کی کوشش نہیں کرتا. میں اپنی محنت کے کھانے کی کوشش کرتا ہوں، اور اگر ہو سکے تو میں اپنے سے کچھ کوشش کرتا ہوں کہ اگر اللہ کے نام کے نکلتا ہے 10 20 100 50 جو بھی میرے سے بچہ ہے میں وہ دے دیتا ہوں. میں کسی سے مدد نہیں مانگتا. گھر آپ کا اپنے ادھر؟ گھر میرا اپنے کچا مکان ہے، چادر چھت ہے، لیکن مٹی کی دیواریں بنی ہوئی ہیں، اور ان کو میں اب ٹھیک نہیں کر سکتا کہ 4-5 لاکھ کا خرچہ ہے. اگر میں ٹھیک کرتا ہوں 5-7 لاکھ روپے میں کہاں سے لاؤں گا؟ میرے پاس مشکل ہے، لیکن گزارا ہے، بس اللہ کرتا ہے. بس رات کو جا کے سو جاتا ہوں، صبح اٹھتا ہوں الحمدللہ اپنا اللہ کو یاد کر کے پھر گاڑی پہ آ جاتا ہوں. اللہ کا شکر ہے، گھر اپنا ہے میرا. لیکن اب تو آپ گھر جاتے ہیں نا، آپ نے بتایا، تو اس سے پہلے جب آپ یہاں پہ تھے اور رمضان کیسے آپ گزارتے تھے؟ میں اپنی گاڑی میں رہتا تھا جی. میں رات کو کھانا کھاتا تھا، 12-1 بجے تک مزدوری کرتا تھا، اس کے بعد میں اپنی گاڑی میں سو جاتا تھا، اور جب صبح اٹھتا ہوں نماز پڑھ کے بس اپنی گاڑی پہ چلا جاتا تھا. اپنا ہوٹل سے کھانا کھا لیتا تھا. جب گھر جاتا ہوں تو گھر میں کھاتا ہوں. اسی طرح گزارا اللہ پاک چلاتا ہے. تو انکل یہ گاڑی آپ کی اپنی ہے؟ جی گاڑی میری اپنی ہے، لیکن ابھی 20-25 ہزار روپیہ رہتا ہے جو ایکسیڈنٹ کے حادثے کے بعد میرے سے رہ گیا ہے، نہیں افورڈ کر سکا. تو ابھی کوشش کروں گا کہ انشاءاللہ بہت محنت کر کے میں ان پیسوں کو بھی ختم کر سکوں، کیونکہ ہر روز گاڑی کو بھی پکڑ لیتے ہیں. میں غریب آدمی ہوں، میں اتنا پیسہ کہاں سے لا سکتا ہوں اور کہاں دے سکتا ہوں؟ لیکن ان کی منتیں کر لیتا ہوں، چلو بھائی آج دیتا ہوں کل دیتا ہوں، آگے پیچھے کرتا ہوں، تھوڑے تھوڑے کر کے دوں گا، ان کو بھی دوں گا، اپنے گھر کو بھی چلاؤں گا، اللہ چلائے گا. تو انکل آپ کو اور کن کن مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ تو کافی مسائل کا سامنا کرتا ہوں پڑتا ہے جی. ہر چیز کا مسائل کا سامنا ہے. چل پھر میں نہیں سکتا، بیٹھ اٹھ میں نہیں سکتا، اور گاڑی پہ جب لیٹ کے چڑھتا ہوں لیٹ کے اترتا ہوں. رات کو گھر میں جب جاتا ہوں تو مجھے گھر والے پکڑ کے نکالتے ہیں گاڑی سے. تو اس طرح گزارا چلتا ہے بڑی مشکلاتوں سے. لیکن دعا کریں کہ اللہ پاک ہمت دے، حوصلہ دے، اور محنت کے لیے چھوڑیں. اپنی محنت پہ کھایا ہوا کچھ اور چیز ہے. انکل جیسا کہ آپ نے اس سے پہلے صحیح صحت مند زندگی گزاری نا، تو اچانک سے آپ کے ساتھ یہ سب کچھ ہو گیا، تو آپ کو کیا فیل ہوتا ہے؟ آپ محسوس کرتے ہیں کچھ؟ ظاہر ہے میں محسوس کرتا ہوں کہ پہلے زندگی میری بہت اچھی تھی، اور لوگ عزت کرتے تھے، اچھا پوچھتے تھے، بھائی بہن سب پوچھتے تھے. آج میری جان معذور ہو گئی ہے، کوئی نہیں بہن ہے، نہیں بھائی ہے، اور نہیں کوئی بیٹا ہوتا ہے، نہیں اور کوئی ہوتا ہے، کچھ بھی نہیں ہوتا. اگر اپنی جان پہ لگ جائے تو کوئی بھی کسی کا نہیں ہوتا ہے جی. ایک اللہ کے سوا. بس دعا کریں اللہ پاک نبی کی امت کی بیٹیوں کی بھی مقدریں اچھی کرے، اور سب مسلمانوں کی عزت و حوصلہ افزائی کرے، اور اس بیماری کو بھی شفا کرے. بس ہمارے ناظرین سے اور ہمارے ویور سے کچھ کہنا چاہیں گے ہمارے حکمرانوں سے کہ آپ کے ساتھ کچھ مدد کی جائے؟ باجی اگر اللہ پاک کرے، اگر وہ مدد کرنا چاہتے ہیں تو میں کہتا ہوں اگر میرے سے زیادہ کوئی حقدار ہے تو پہلے تو اس کا حق ہے، جو حقدار ہے اس کا حق ہے. اگر میرے سے زیادہ حقدار کوئی نہیں ہے پھر میرا حق ہے تو مجھے میرے ساتھ مدد کریں، تو میں انشاءاللہ میں اپنی گاڑی کو بنا سکوں، اپنا گھر بنا سکوں، تو اپنے آپ کو فیڈ کر سکوں. جی تو ناظرین آپ نے دیکھا انکل کی حالت اور ان کی باتیں سنی، آپ نے آپ کو بخوبی اندازہ ہو چکا ہوگا کہ کن مشکلات سے یہ گزر رہے ہیں. آپ سے جتنا ہو سکے ان کی ہیلپ کریں تاکہ یہ بھی ہماری طرح ایک نارمل لائف میں دوبارہ سے واپس آ سکیں. اس کے ساتھ ہی اپنی میزبان سترہ رضا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.